बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे कश्मीरी बहन भाइयों, आज हम बात करेंगे कश्मीर के उस हीरो की जिसने अपनी जान की कुर्बानी देकर कश्मीरियों के दिलों में आजादी की वो शम्मा रोशन कर दी जिसे भारतीय फोर्सेस अपनी पूरी कुव्वत के साथ भी बुझा ना सके। आज हम उसकी बात कर रहे हैं जिसको जब भारतीय अदालत का एक जज सजाए मौत सुनाता है तो आगे से वो कहता है कि जज साहब अभी तक वो फंदा पैदा नहीं हुआ जो मकबूल भट्ट के गले में फिट आ सके। ये वो हीरो है जिसने कहा था कि आजादी मांगने से नहीं मिलती, अगर आजादी चाहते हो तो गाजिब से लड़ना पड़ेगा, गाजिब से छीन कर आजादी हासिल करनी पड़ेगी। आजादी के लिए हमें घर बैठना नहीं, बाहर निकल कर गाजिब से लड़ना है। आजादी हासिल करने के लिए तराने नहीं, आजादी हासिल करने के लिए लहू बहाना पड़ेगा। जिसने भारत के कब्जे से कश्मीर को छुड़ाने के लिए कसम खाई थी, जिसने कश्मीर की मट्टी को उठाकर यह कहा था कि मुझे इस मट्टी की कसम, मैं अपनी जान दे दूंगा लेकिन इस मट्टी को आजाद जरूर करवाऊंगा। वो हीरो जो कश्मीर के लिए अपनी जान दे गया लेकिन उसने अपनी पीठ न दिखाई। आज हम बात करेंगे कश्मीर के उस हीरो की जिसकी वजह से आज हम छुट्टी कर रहे हैं, जिसके याद में आज 11 फरवरी का दिन हम मना रहे हैं। हर साल 11 फरवरी का दिन मनाते हैं लेकिन हमारे बच्चों को, हमारे बड़ों को ये याद नहीं कि 11 फरवरी आखिर हम क्यों मनाते हैं। वो कौन सा हीरो था मकबूल भट्ट शहीद जिसकी याद में हम ये मनाते हैं, उसने क्या कारनामे अंजाम दिए थे। आज हम उसके हवाले से बात करेंगे। मकबूल भट्ट शहीद कौन था, कहां पैदा हुआ, कैसे मरा, क्या हुआ उसके साथ, उसकी जिंदगी कैसे गुजरी, आज हम इसी पे बात करेंगे। हमारे हीरो मोहम्मद मकबूल भट्ट जो कि 1938 में 18 फरवरी 1938 में मकबूजा कश्मीर के जिला कुपवाड़ा के एक गांव त्रि गांव में पैदा हुए। उनके वालिद का नाम गुलाम कादर था जो एक मामूली किसान थे, मेहनत कश थे, लेकिन उनके यहाँ जिस हीरो ने जन्म लिया उसने उनका नाम रहती दुनिया तक जिंदा कर दिया है। वो नहीं जानते थे कि हमने एक ऐसे चश्मो चिराग को जन्म दिया है जो कश्मीर का हीरो बन जाएगा, जो कश्मीरियों के दिलों में जो इस तरह समा जाएगा जिस तरह धड़कन होती है। मकबूल भट्ट शहीद जो थे, जब ये प्राइमरी क्लासेस पास करके हाई स्कूल में दाखिल हुए तो इनके उस्ताद इनकी जहनीत से बहुत मुतासर थे। जब ये कॉलेज में गए तो सेंट जोसेफ कॉलेज था जिनसे इन्होंने बीए पास किया। सेंट जोसेफ कॉलेज के प्रिंसिपल ईसाई थे। वो इनकी काबिलियत से इतने मुतासर थे, कहते थे कि जितनी काबिलियत वाला ये जवान है, ऐसे जवान या तो अपना नाम पैदा करते हैं या फिर गाजिब इन्हें मार देते हैं। ये जवान जरूर अपना नाम पैदा करेगा। इसके अंदर एक ऐसा वलवला मैंने देखा है, एक ऐसा अंगारा मैंने देखा है जो भड़केगा और कश्मीर में एक नाम पैदा करेगा, एक तारीख रकम करेगा। जी हाँ, हमारे मोहम्मद मकबूल भट्ट जो कि कश्मीर में पैदा हुए और कश्मीर से 1958 में अपने चचा के साथ हिजरत करके पाकिस्तान में दाखिल हुए। जब पाकिस्तान में आए तो पाकिस्तानी फोर्सेस ने उन्हें जो वो इब्तदाई पूछगिछ के लिए कुछ अरसा अपनी कस्टडी में रखा और उसके बाद उन्हें छोड़ दिया। फिर उसके बाद मोहब्बत अली नामी एक कश्मीरी की वजह से उन्हें कश्मीर पाकिस्तान के इलाके पेशावर में पनाह मिली, जहां पे उन्होंने पेशावर यूनिवर्सिटी से एमए उर्दू और एमए सियासत के इम्तिहानात पास किए। इब्तदाई दौर में इन्होंने मुख्तलिफ अखबारात के साथ भी गुजारा और उसके अलावा कुछ रसायल भी निकाले, लेकिन माली मजबूरी के बायस इन्हें छोड़ना पड़ा। 1963 में एक तहरीक का आगाज किया, सियासी तहरीक, एक सियासी जमात बनाई जिसका नाम जम्मू कश्मीर रायशुमारी रखा गया। अब इस तरह का एक मुहाज से उन्होंने अपनी फाइट सियासी कुव्वत का आगाज किया। 1960 में अयूब के दौर में बल्दियाती इंतखाबात में भी हिस्सा लिया जिसमें वो कामयाब रहे महाजरीन की नशिस्त पर, और इस तरह उन्होंने अपने सियासी कैरियर का भी आगाज किया। ये वो नौजवान था जिसके दिल को चैन नहीं था, जो चाहता था कि मेरे कश्मीर पर गाजिब क्यों हुकूमत करें, मेरे कश्मीर जो है वो गुलाम क्यों रखे, मेरे कश्मीरी को आजादी मिलनी चाहिए। इसने अपनी जिंदगी को वक्फ कर दिया। इसने अपने चंद साथियों अमानुल्लाह के साथ और चंद एक और साथियों के साथ मिलकर कश्मीर के बॉर्डर पर, मकबूजा कश्मीर के इलाके पर एक गांव था जहां जाकर इसने वहां की मट्टी उठाकर ये कसम खाई थी कि मैं कश्मीर की आजादी के लिए अपनी जान तक दे दूंगा लेकिन पीछे नहीं हटूंगा। 1966 में ये नौजवान जो था वो कश्मीर के अंदर दाखिल हुआ, जो हदूद थी उनको क्रॉस करके
یہ داخل ہوا اور وہاں پر جا کر لوگوں کے اندر خفیہ طور پر کشمیر کی آزادی کی شمع روشن کرنے میں مصروف ہو گیا. لوگوں کے اندر اس نے یہ امنگ پیدا کی کہ ہمیں کشمیر کو آزاد کرانا ہے. اس نے ایک جماعت بھی بنائی جسے کشمیر لبریشن فرنٹ کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. اس جماعت کا بیسک مقصد یہ تھا کہ لوگوں کے دلوں میں کشمیر کی محبت پیدا کی جائے اور کشمیری نوجوانوں کو تیار کیا جائے تاکہ وہ بھارتی غازب فورس کے ساتھ مقابلہ کر سکیں, اس کے ساتھ جنگ لڑ سکیں. اس نے اپنی جو جدوجہد کو تیز کر دیا اور بھارت میں گھس گیا. جا کر بھارتیوں کے ساتھ غازب فوج کے ساتھ مارکا رائی میں بارامولہ کے قریب ایک گاؤں سے یہ گرفتار ہوا اپنے چند ساتھیوں کے ساتھ. ان کا ایک ساتھی وہاں پر شہید بھی ہوا. عدالت نے ان کو لوگوں کے اندر جو وہ بغاوت پیدا کرنے کے جرم میں انہیں سزائے موت جو مقرر کی. سزائے موت کی سزا سناتے ہوئے جب جج نے یہ اپنا فیصلہ سنایا تب مقبول بٹ نے وہاں پر تاریخی جملے کہے کہ جج صاحب ابھی تک وہ پھندا پیدا نہیں ہوا جو مقبول بٹ کے گلے میں فٹ آ سکے. مقبول بٹ کو سری نگر جیل میں قید کیا گیا. وہاں سے یہ کچھ ہی عرصے میں اپنے ساتھیوں سمیت جو سرنگ کھود کر بھاگ نکلے. وہاں سے فرار ہو کر آزاد کشمیر کی حدود سے کشمیر میں داخل ہوئے. کشمیری فوج نے انہیں جو جاسوس ہونے کا الزام لگایا اور انہیں مظفر آباد جیل میں قید کر دیا گیا جہاں پر ان کو سخت قسم کی اذیتیں دی گئی, سزائیں دی گئی. آخر 1973 میں کچھ عرصے بعد انہیں رہا کر دیا گیا. 1971 میں انہوں نے ایک اور کارنامہ انجام دیا. انہوں نے بھارت کا ایک طیارہ گنگا جس کا نام تھا اس کو اغوا کیا. طیارہ اغوا کرنے کے بعد اسے پاکستان میں لے آئے. طیارے کے عملے کو پاکستانی فورسز نے جو وہ واپس بھیج دیا اور طیارے کو آگ لگا دی. ان کو اس وقت پھولوں کے ہار پہنائے گئے لیکن کچھ ہی عرصے بعد ان کو غدار کہہ کر ان کو پکڑ لیا گیا اور انہیں سخت ترین سزائیں دی گئی, انہیں اذیتیں پہنچائی گئی. لیکن 1973 میں انہیں پھر سے آزاد کر دیا گیا اور لیکن ان کے دل سے جو وطن کی محبت تھی وہ نہ نکالی جا سکی. بڑی کوشش کی لوگوں نے کہ ان کو سزائیں دی جائیں, ان کے دل سے یہ آزادی کا خیال جو نکالا جائے, لیکن ان کے دل سے یہ خیال نہ نکالا جا سکا. انہوں نے دوبارہ اپنے چند ساتھیوں سمیت دوبارہ مقبوضہ کشمیر میں داخل ہوئے اور وہاں پر محاذ آرائی شروع کر دی. وہاں پہ ایک محاذ میں یہ گرفتار ہوئے اور دوبارہ انہیں جیل میں ڈال دیا گیا. وہاں کی عدالت نے دوبارہ سے پھانسی کا جو حکم تھا وہ دوبارہ سے ان پر لاگو کر دیا. اسی حکم کو جاری کر دیا کہ جو پہلے انہیں پھانسی کی سزا دینے کا آرڈر کیا گیا تھا اسی کے تحت ان کو دوبارہ پھانسی دی جائے. تب مقبول بٹ نے کہا کہ میں جو کوئی جاسوس نہیں ہوں, میں دہشت گرد نہیں ہوں, مجھے حریت پسند کہا جائے, مجھے ایجنٹ نہ کہا جائے. میں حریت پسند ہوں, میں آزادی کی شمع لیے پھر رہا ہوں, میں آزادی کا پروانہ ہوں. ٹھیک ہے, میں آزادی چاہتا ہوں, آزادی پسند ہوں. مجھے بے شک مجھے پھانسی دے دی جائے لیکن میرے نام کے ساتھ یہ جو ایجنٹ کا لفظ آپ لگا رہے ہیں یہ نہ لگائیں. اسی دوران انگلستان میں بھارتی جو منصب دار تھے وہاں پر جو امبیسڈر تھے ان کو مقبول بٹ کے چند ساتھیوں نے اغوا کر لیا اور مطالبہ رکھا کہ آپ مقبول بٹ کو ان کے ساتھیوں کو رہا کر دیں, نہیں تو ہم کیا کریں گے, ان کو قتل کر دیں گے. 54 دن تک انہوں نے اس کو اغوا کیے رکھا لیکن انہوں نے مقبول بٹ کو رہا نہ کیا تو آخرکار انہوں نے بھارت کے اس امبیسڈر کو قتل کر دیا. اس کو قتل کرنے کے بعد بھارتی عدالت نے یہ فیصلہ کیا کہ مقبول بٹ کو فوری طور پر پھانسی دی جائے. تب اسی کے نتیجے میں 11 فروری 1984 کو مقبول بٹ کو پھانسی دے دی گئی. مقبول بٹ جیسا حریت پسند رہنما 11 فروری 1984 کو پھانسی کے گھاٹ اتار دیا گیا. مقبول بٹ نے اپنی جان تو پیش کر دی لیکن کشمیریوں کے دلوں میں وہ شمع روشن کر دی ہے کہ آج بچہ بچہ مقبول بٹ کے اس مشن پر چل رہا ہے اور انشاءاللہ وہ دن دور نہیں جب کشمیر آزادی حاصل کرے گا. اور مقبول بٹ کشمیر کا وہ ہیرو ہے جس نے آزادی کی بنیاد رکھی ہے اور اس کو تا حیات یاد رکھا جائے گا. کشمیر کا جب بھی نام لیا جائے گا مقبول بٹ سہر فہرست ہوگا. انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گا ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ.